अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। दुनिया में किस्म हा किस्म के जंगी और फाइटर तैयारे बनाए जा चुके हैं, जिनमें फोर्थ और फिफ्थ जनरेशन तैयारे ख़तरनाक तैयारे समझे जाते हैं। इन तैयारों में कैसे कैसे हथियार नस्ब किए जाते हैं, इंसान सुनकर दंग रह जाता है और सोचता है कि इंसान ने अपनी ही तबाही का सामान अपने ही हाथों से कर रखा है। दूसरा ये कि किसी भी मुल्क की दिफाई सलाहियत देखने के लिए इसके तैयारों को भी देखा जाता है। जिसके पास तैयारे ज़्यादा ताकतवर हों, इसकी फ़ौज ज़्यादा मजबूत समझी जाती है। इसलिए आज हम जिस ख़तरनाक तैयारे के बारे में बताने जा रहे हैं वो है फिफ्थ जनरेशन का तैयारा। इसकी क्या क्या खूबियाँ हैं और ये किस लिहाज से ताकतवर समझा जाता है, इस पर भी बात करेंगे। और ये किन किन मुल्कों के पास है, इस पर भी इजहार ख़याल किया जाएगा। लेकिन इससे पहले कि हम अपनी मालूमात आप तक पहुँचाएँ, आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल आर न्यूज़ ऑफिशियल को सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकॉन को भी दबा दें, ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपकी रसाई तक हो सके। शुक्रिया नाजरीन। जैसा कि हमने कहा कि किसी भी मुल्क की ताकत का अंदाज़ा इसकी फ़िज़ाइया से ही होता है, इसलिए कि फ़िज़ाइया ही दूसरे मुल्कों को ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकती है। इसके तैयारे दूसरे मुल्कों में दाखिल होकर इसके दिफाई तनसीबात को निशाना बनाते हैं और इन्हें तबाह करने में मददगार साबित होते हैं। लेकिन इसके लिए इस मुल्क के तैयारों को भी देखा जाता है कि वो किन सलाहियतों के हामिल हैं। इसके साथ साथ इस मुल्क के फ़ाइटर पायलटों को भी नज़र में रखना पड़ता है, इसलिए कि अगर तैयारा ताकतवर और जदीद हो और इसके पायलट के पास तजर्बा या काबिलियत ना हो तो वो इस तैयारे से वो काम नहीं ले सकता जो इसके शयान शान हो और दूसरे मुल्क में जाकर ऑपरेशन पूरी तरह सर अंजाम नहीं दे सकेगा। इसी तरह अगर एक मुल्क के तैयारे बोसीदा और कमज़ोर और पुराने हैं और इसके पायलट तजर्बाकार भी हों तो भी वो अपनी सलाहियतों से वो काम नहीं ले सकते। इसलिए दोनों चीज़ों का होना यानी तजर्बाकार पायलट और जदीद तरीन तैयारे ही किसी मुल्क के दिफा को मजबूत बना सकते हैं। इन तैयारों की टेक्नोलॉजी भी देखी जाती है। इस दौर में जब से जंगी तैयारों की दौड़ शुरू हुई है, किसी तैयारे की ताकत का अंदाज़ा इसकी जनरेशन से लगाया जाता है कि वो तैयारा किस जनरेशन का है। इसके बाद इस तैयारे की टेक्नोलॉजी देखी जाती है कि इसमें कौन कौन सी टेक्नोलॉजीज़ लगाई गई हैं। इसके लिए सबसे अहम टेक्नोलॉजी स्टेल्थ टेक्नोलॉजी है। जिस तैयारे में ये टेक्नोलॉजी मौजूद हो वो तैयारा बेहतरीन फ़ाइटर तैयारा समझा जाता है। यहाँ ये भी बताते चलें कि इस वक्त तक दुनिया में चंद एक तैयारे ही ऐसे हैं जो स्टेल्थ टेक्नोलॉजी से लैस हैं। इन तैयारों में से ख़तरनाक तैयारा और स्टेल्थ टेक्नोलॉजी से लैस तैयारा और दुनिया पर क़यामत ढाने वाला तैयारा कौन सा है, इस पर आगे चलकर बात होगी। लेकिन इससे पहले फिर गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें ताकि कोई मालूमात रह न जाएं। नाजरीन, जहाँ तक फिफ्थ जनरेशन के हामिल स्टेल्थ टेक्नोलॉजी से लैस तैयारों का जिक्र है तो एक ही नाम सामने आता है, जिनमें पहले नंबर पर अमेरिका का F-35B-52 और रेक्टर-22 तैयारे शामिल हैं और चीन के बनाए हुए तैयारों में J-20 और रूस का Su-57 शामिल है। ये सब तैयारे स्टेल्थ टेक्नोलॉजी से लैस हैं और दुनिया के जदीद तरीन तैयारे समझे जाते हैं। लेकिन इन सब तैयारों का जायज़ा लिया जाए तो इन सब में से जो टॉप का तैयारा है वो सबसे ज़्यादा ताकतवर और ख़तरनाक समझा जाता है, वो अमेरिका का बना हुआ S-35 फाइटर तैयारा है। ये तैयारा स्टेल्थ टेक्नोलॉजी से लैस एक लाइट वेट जंगी फाइटर जेट है। स्टेल्थ टेक्नोलॉजी का ये मतलब है कि ये तैयारा किसी भी दुश्मन के दिफाई निज़ाम को भी चकमा देकर निकल सकता है और इसके साथ साथ इसके रडार में भी दिखाई नहीं देता। इसमें ऐसी टेक्नोलॉजीज़ लगाई जाती हैं जो दुश्मन के दिफाई निज़ाम या रडार को जाम कर देती हैं
اور اس سے نکلنے والی لہریں راستے میں ہی دم توڑ جاتی ہیں اور اس طیارے کی معلوماتی مرکز تک نہیں پہنچ سکتی۔ اس طرح یہ طیارہ دشمن کے سر پر پہنچ جاتا ہے اور اس کی دفاعی تنصیبات یا جو بھی ٹارگٹ ہوتا ہے اس پر قیامت ڈھا دیتا ہے۔ ناظرین، یہاں یہ بھی بتاتے چلیں کہ اگر آپ نے اسٹیلتھ ٹیکنالوجی کے بارے میں مکمل تفصیلات جاننا چاہتے ہیں تو اس سے پہلے ہم نے ایک ویڈیو میں اس ٹیکنالوجی کے بارے میں تفصیل سے معلومات فراہم کر دی ہے۔ اس ویڈیو سے استفادہ حاصل کیا جا سکتا ہے۔ یہ طیارہ جس کا ہم ذکر کر رہے ہیں یہ امریکہ کا مشہور کمپنی لاکہیڈ مارٹن ایروناٹک نے تیار کیا ہے۔ جہاں تک اس طیارے کی قیمت کا سوال ہے تو یہ دنیا کا سب سے مہنگا طیارہ سمجھا جاتا ہے۔ اس کی قیمت کے بارے میں سن کر انسان ششدار رہ جاتا ہے اور اس کی آنکھیں کھلی رہ جاتی ہیں۔ 2015 کے اعداد و شمار اور امریکہ کی ایک رپورٹ کے مطابق اس طیارے کی اس وقت کی لاگت 1.5 ٹریلین امریکہ ڈالر تھی۔ اگر اس رقم کو پاکستان کے روپے کے ساتھ دیکھا جائے تو یہ رقم 24 کھرب روپے کے لگ بھگ بنتی ہے، جبکہ ایک S-35 طیارے کی قیمت کا اندازہ 115.5 ملین امریکہ ڈالر ہے۔ یہ جدید ترین طیارہ امریکہ کی نیوی اور آرمی کے استعمال میں بھی لایا گیا ہے۔ اگر S-35 فائٹر کی اسپیسیفکیشن کے بارے میں بات کی جائے تو سب سے پہلے بات یہ ہے کہ اس قیمتی ترین اور جدید ترین طیارے میں صرف ایک پائلٹ بیٹھ سکتا ہے۔ اس کی لمبائی 50 فٹ 6 انچ ہے۔ اس کے پروں کا درمیانی فاصلہ 35 فٹ ہے۔ اس کی اونچائی 14 فٹ 3 انچ ہے اور اس کے پروں کا رقبہ 460 مربع فٹ ہے۔ اس طیارے کا وزن 13,154 کلو گرام ہے اور گراس وزن 22,426 کلو گرام ہے۔ اس طیارے میں انتہائی طاقتور انجن لگایا گیا ہے جو 120 کلو ٹن کا تھرسٹ پیدا کرتا ہے۔ یہ سنگل انجن کا حامل طیارہ ہے۔ یہ ایسا طیارہ ہے جو 190 کلو ٹن کی طاقت کے ساتھ چھوٹے رن وے سے بھی پرواز بھر سکتا ہے۔ اس کی دیگر صلاحیتوں کو اگر پرکھا جائے تو اس کی رفتار 1930 کلومیٹر فی گھنٹہ تک ہوتی ہے، یعنی آواز کی رفتار سے تقریباً 1.5 گنا زیادہ ہے۔ اس کی رینج 2800 کلومیٹر سے بھی زیادہ بتائی جاتی ہے، جبکہ اس کی کمبینٹ رینج 1200 کلومیٹر سے لے کر 1400 کلومیٹر سے بھی زیادہ ہو جاتی ہے۔ اس کی پرواز کی بلندی 15,000 میٹر تک ہوتی ہے۔ اس طیارے میں کون کون سے دفاعی ہتھیار لگائے گئے ہیں ان کے بارے میں ہم آپ سے بتاتے ہیں۔ تو پہلے نمبر پر F-35 میں 25 mm کی 4 بیرل روٹلی گن نصب ہیں۔ اس سے 80 راؤنڈ فائر کیے جا سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اس کے پروں پر بھی 6 اضافی ہارڈ پوائنٹ لگائے گئے ہیں جو 6,000 کلو گرام کے نیوکلیئر ہتھیار لے جا سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اس کے اندر بھی 2500 کلو گرام کا وار ہیڈ لے جا سکتا ہے۔ اگر اس کے ہتھیاروں کے وزن کی بات کریں تو یہ طیارہ 8,000 کلو گرام وزنی ہتھیار اپنے ساتھ لے جا سکتا ہے، جن میں ہوا سے زمین پر مار کرنے والے میزائل بھی شامل ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اس میں اینٹی شپ خطرناک قسم کے میزائل بھی نصب کیے گئے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اس میں یہ بھی صلاحیت ہے کہ یہ مختلف قسم کے ایٹم بم بھی لے جا سکتا ہے۔ اس کے اندر جو بم نصب ہوتے ہیں یہ طیارہ ان میزائلوں کو حملے کے وقت باہر نکال دیتا ہے اور اپنے ٹارگٹ پر فائر کرتا ہے، جس سے اس ٹارگٹ پر ایک قیامت ٹوٹ جاتی ہے۔ اس کی دوسری خوبی یہ ہے کہ اس کا نشانہ کبھی خطا نہیں جاتا اور 100% درست نشانہ لگاتا ہے۔ ناظرین، اس کے ساتھ اتنا ہی۔ اگر یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ شکریہ۔